बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। 23 मई हफ्ते की शाम बिलाखिर शेर अफजल मरवत साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बाकायदा तौर पर सियासी लड़ाई शुरू हो गई। शेर अफजल मरवत साहब ने एक आखिरी वार्निंग दी है इमरान खान साहब को भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को भी। और उन्होंने कहा कि उसके बाद फिर मैं किसी का लिहाज नहीं करूंगा। बुनियादी तौर के ऊपर आज शेर अफजल मरवत साहब के हक में कुछ लोगों के बयानात भी सामने आए हैं, और ये कोई पीटीआई के मुखालिफ लोग नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही एमएनएज हैं। ये क्या तफसीलात है, किसकी आशीर्वाद हासिल है, किसकी बैक है उनको, जिस वजह से वो इमरान खान साहब हों, उनकी बहन अलीमा खान हो, जमात के वर्कर्स हों, उनके ऊपर चढ़ दौड़े हैं और वजीर आला को हटवाने के लिए आईनी अदालत पहुंच गए हैं। ये तमाम तर किस्सा आपके सामने रखते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुल्ली साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनके हवाले से अब यह रिपोर्ट हो रहा है कि उन्हें तब्दील करने की खबरें हैं। उनको तब्दील करके उनकी जगह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक एक एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी समझे जाने वाली शख्सियत, उनको गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा लगाया जाएगा। ये क्या खबर है, इसके पीछे क्या कहानी है, ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे अहम ये है कि शेर अफजल मरवत साहब गुज़िश्ता तकरीबन 1 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाराज हैं। कभी वो ख्वाजा आसिफ साहब से जाके मिलते हैं, मीन पार्लियामेंट की राहदारियों में उनकी मुलाकात होती है, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि पार्लियामेंट के अंदर आप तमाम सियासी जमातों के जो पार्लियामेंटेरियन हैं उनसे मुलाकातें करते हैं, लेकिन नाराजगी के बाद मुलाकात होना, फिर उनकी अपनी जमात के लोगों का उनके ऊपर इल्जाम आयद करना कि ये किसी कमेटी के चेयरमैन बनने के लिए उनके पास गए थे। सो ये बड़ी शक व शुबहात वाली चीजें थी। बहरहाल उस वक्त तो हल्की फुल्की नाराजगी चलती थी। फिर बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो चेयरमैन भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, एक बड़े मकबूल आदमी है, ठंडे मिजाज के आदमी है, और वो शेर अफजल मरवत साहब के दोस्त भी हैं। तो वो हर दफा सुलह करवा दिया करते थे। वो उनका उनसे गले मिलना, तो सारी वीडियोस हम आपको रिपोर्ट करते होते थे। तो ये साल से ये किस्सा चल रहा था। बिलाखिर कुछ अर्सा कबल शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान, उनके ऊपर भी इल्जाम आयद शुरू कर दिए थे, जिसके बाद फिर जमात से उनकी दूरी होना शुरू होगी। लेकिन अब उन्होंने 3-4 दिन कबल वफाकी आईनी अदालत के अंदर एक पिटीशन फाइल किया। हम आपको बार बार ये रिपोर्ट कर चुके हैं कि जिसमें उन्होंने मौकफ ये अपनाया है कि इमरान खान साहब एक सजा याफ्ता हैं, एक नाअहल शख्स हैं। वो कोई फैसला ही नहीं कर सकते कि अली मीन को हटा दें और सुहेल अफरीदी को वज़ीर आला बना दें। लिहाजा एक नाअहल शख्स का किया गया फैसला रिवर्स किया जाए और अली मीन गंडापुर साहब को दोबारा से वज़ीर आला बहाल किया जाए। बुनियादी तौर के ऊपर ये जो नई बहस शुरू हुई, नई लड़ाई शुरू हुई, ये नाज़रीन उस प्रैक्टिकली जो उन्होंने किया अदालत गए उसके बाद शुरू हुई। अब यहां पर आज उनका जो नया बयान आया है वो तो जरा मैं आपके सामने रखता हूं। उसमें उन्होंने लिखा है कि जी मैंने हमेशा इमरान खान साहब का एहतराम किया, उनका दिफा किया, मगर इसके जवाब में मुसलसल ट्रोलिंग, तज़हीक और किरदार कशी मिली। मैं आज भी नहीं चाहता कि मामला इस नहज तक पहुंचे कि जहां से वापसी के रास्ते बंद हो जाएं। मैं इमरान खान की जमात को नुकसान पहुंचाने का ख्वाहिशमंद नहीं हूं, मगर मुझे मुसलसल दीवार से लगाने की कोशिश ना की जाए, क्योंकि जब इंसान खामोशी तोड़ दे तो बहुत से मुकद्दस चेहरों के नकाब उतरने में देर नहीं लगती। ये बेसिकली शेर अफजल मरवत साहब ने आज एक ट्वीट किया। इसके अलावा उन्होंने पीटीआई वर्कर्स को यूथिया कह के मुखातिब किया कि आप अपनी औकात पे रहें, अपनी लिमिट में रहें, वरना मैं आपका बंदोबस्त करूंगा। सॉरी। बुनियादी तौर के ऊपर नाज़रीन उनका यह कहना कि मुझे मुसलसल दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है, मामला तो इस नहाई तक ना पहुंचे कि फिर वापसी के रास्ते बंद हो जाए। मेरे ख्याल के अंदर सियासी तौर के ऊपर तो उनके वापसी के रास्ते बंद हो चुके हैं, क्योंकि जिस सजा को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मानती नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, वोटर्स, सपोर्टर्स मानते नहीं है, वो कहते हैं कि इमरान खान साहब को जाली और गलत सजाएं दी गई। शेर अफजल मरवत साहब उन्हीं सजाओं की बुनियाद के ऊपर वफाकी आईनी अदालत गए हैं। उन्होंने कहा कि ये शख्स सजा याफ्ता है, इसको सजा हुई है, ये कैदी है, ये डिस्क्वालीफाइड है, ये कोई फैसला नहीं कर सकता। तो जब आप अपने कायद को, जिसके नाम के ऊपर आप वोट लेके आए हैं, जिसके नाम के ऊपर ये पूरी एम्पायर खड़ी है, अगर आप उसको ही जाली केसेस के अंदर जो सजाएं हैं उसको आप ठप्पा लगाना शुरू कर दें, मॉरली आप उसको एक्सेप्ट कर लें, तो फिर पीछे रास्ता बंद होना या रास्ता खुले होने का क्या सवाल पैदा होता है। बहरहाल सॉरी, तबीयत कुछ नासाज है। बहरहाल आज जो है वो पीटीआई के कुछ और एमएनएज से भी इस हवाले से सवाल हुआ, जिसमें जुनैद अकबर खान है, खैबर पख्तूनख्वा से उनका ताल्लुक है। उनसे पूछा गया कि जी शेर अफजल मरवत साहब ये बात कर रहे हैं, आपका क्या स्टांस है इसके ऊपर। तो उन्होंने एहसान बनाना शुरू कर दिया।
انہوں نے کہا جی جب میں قید تھا 9 مئی کے بعد میں عدالتوں میں جاتا تھا تو شیر افضل مروت صاحب کے میرے اوپر بہت سارے احسانات ہیں. مطلب انہوں نے کنڈیم بھی نہیں کیا, انہوں نے کہا کہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ لڑائی مزید نہ بڑھے. تو اگر جنید صاحب شیر افضل مروت صاحب کے آپ کے اوپر احسانات ہیں تو اس کے احسانات نہیں ہے جو آپ کو 2013 میں بھی اسمبلی میں لے کے آیا, 2018 میں بھی لے کے آیا, 2024 میں بھی لے کے آیا, جس کے نام سے یہ آپ کی سیاسی بہاریں ہیں ساری, یہ پوری امپائر کڑی ہے, چیئرمین پی اے سی بنے ہیں آپ, صوبے کے صدر رہے ہیں آپ, ابھی بھی ہیں, اس کے ساتھ آپ کا کوئی تعلق یا اس کے آپ کے اوپر کوئی احسانات نہیں ہے. آپ کو ہمیشہ ایک راستہ چوز کرنا پڑتا ہے, دو کشتیوں کے اوپر پاؤں رکھ کے آپ کبھی بھی دریا کراس نہیں کر سکتے. تو جنید اکبر خان صاحب نے جو ہے وہ انہیں باقاعدہ طور پر جیسے بندہ شٹ اپ کال دیتا ہے یا وارن کرتا ہے وہ نہیں کیا. ایسے ہی کچھ دن قبل, کوئی مہینہ 1.5 مہینے پہلے کی بات ہے, شفیع جان صاحب سے یہ سوال ہوا تو انہوں نے کہا جی جب میں 9 مئی کے بعد گرفتار ہوا تو کوہاٹ میں میرے مقدمات لڑا کرتے تھے شیر افضل مروت صاحب اور میرے وہ وکیل رہے ہیں, یہ انہوں نے بات چلا دی. گوہر علی خان صاحب تو ویسے ان کے دوست ہیں, ٹھنڈے آدمی ہیں, اور وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ یار لڑائی نہ ہو, کہیں لڑائی ہونے لگے وہ صلح کروا دیتے ہیں. تو بیسیکلی اسی طرح کی آشرواد حاصل ہوتی ہے. اگر یہ فیصلہ ساز جو ہیں پی ٹی آئی کے, اگر یہ باقاعدہ طور پر انہیں شٹ اپ کال دیں, انہیں روکے, تو وہ کبھی بھی یہ کام نہ کریں. اگر کریں بھی تو پی ٹی آئی چھوڑ کے کہیں اور جا کے کریں. لیکن وہ اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ اس لیے ساری چیزیں کر رہے ہیں کہ انہیں کوئی روکنے والا نہیں ہے. بہرحال ہوگا کچھ بھی نہیں, مزید بیانات ہوں گے, پریس کانفرنس ہوں گی, ٹویٹس ہوں گے, اسمبلی کے اندر باتیں ہوں گی, پرانے راز کھولے جائیں گے. اس کے علاوہ نقصان عمران خان صاحب کا وہ نہ کر سکتے ہیں, نہ ان کے ووٹ کا کر سکتے ہیں, نہ ان کے کارکنان کا کر سکتے ہیں. بہرحال وہ جو ایک متھ تھی, بہت بڑا نام شیر افضل مروت صاحب بن گئے تھے, وہ بالآخر زمین بوس ہوتا دکھائی دے رہا ہے. جب اس نہائی تک چیزیں چلی جائیں ناظرین, پھر واپسی کا راستہ بہت کم ہوتا ہے. آخر کے اوپر گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہے ان کی تبدیلی کی خبریں ہیں, اور ہمارے دوست ہیں صحافی شہزاد نواز, انہوں نے یہ خبر رپورٹ کیا کہ انہیں تبدیل کرنے کے امکانات ہیں. اور اطلاعات یہ ہیں کہ بیرسٹر سیف جو علی مین خان گنڈا پور صاحب کی وزارت میں کیبنٹ کے ممبر تھے, اسٹیبلشمنٹ کے بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں, وہ نئے گورنر خیبر پختونخوا ہوں گے. اب اس کو ٹچ دیا جا رہا ہے کہ جو 28ویں ترمیم آ رہی ہے اس میں پیپلز پارٹی مان نہیں رہی, وہ سپورٹ نہیں کر رہی, تو ان کو دیوار سے لگانے کے لیے یہ تمام تر چیزیں کی جا رہی ہیں. کبھی پنجاب میں گورنر تبدیلی کی بات ہوتی ہے, کبھی کے پی میں گورنر تبدیلی کی بات ہوتی ہے. تو اب یہ بیرسٹر سیف علی خان کا نام آیا اور بیرسٹر محمد علی سیف کا نام آیا کہ ان کو گورنر کے پی لگایا جائے گا. اب اس طرح کے تجربے پہلے ہو چکے ہیں. آپ کو یاد ہوگا ابھی کچھ سال 1.5 سال پہلے پرویز خٹک صاحب جو ہیں ان کو مشیر داخلہ لگایا گیا تھا, انٹیریئر منسٹری میں ان کو ایڈوائزر لگایا گیا تھا, اور کہا گیا تھا کہ یہ کاؤنٹر کریں گے پی ٹی آئی کا, کے پی کے اندر سیاسی طور کے اوپر جوڑ توڑ کریں گے. لیکن جوڑ توڑ تو کیا کرنا ہے, کھٹر صاحب 1.5 سال سے نظر ہی نہیں آئے. ایک دفعہ خبر چلی کہ وہ بیمار ہیں, ان کی طبیعت اچھی نہیں ہے, اس کے بعد وہ نظر ہی نہیں آیا تھا. سو یہ نئے نئے فارمولے, نئے نئے تجربے, ان سے کوئی فائدہ نہ پہلے ہوا نہ میرا خیال اب ہوگا. تو دیکھتے ہیں کہ کیا گورنر کے پی کی تبدیلی ہوتی ہے یا نہیں. بہرحال یہ شیر افضل مروت صاحب کی جو اس والے سے ڈیولپمنٹ ہے یہ بڑی اہم تھی, یہ آپ کے سامنے رکھی. اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنے میزبان عزیز شاہ نور کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.